अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सलाम बरकत आपसे मुखातिब है। तमाम तर तारीफ़ें नबी आखिरुज़्ज़मा पर जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं, जिनकी वजह से आप हैं, जिनकी वजह से मैं हूँ, जिनकी वजह से कुल कायनात है। आप सबको जुम्मा मुबारक हो। दो तीन अहम तरीन खबरें हैं। एक तो बड़ी खबर ये एक दफा फिर सोशल मीडिया पर डिस्कस हो रही है कि इमरान खान साहब से अडयाला जेल में एक बड़ी अहम तरीन और खुफिया मुलाकात हुई है। ये मामला क्या है आपके सामने रख देते हैं। लेकिन एक और खबर है, और खबर यह है कि गुज़श्ता दिन बुशरा बीबी के मोबाइल फोन से कहा गया कि मोबाइल फोन से जो ऑडियो लीक हुई है वो असल में बुशरा बीबी के मोबाइल फोन से नहीं बल्कि लतीफ खोसा साहब के मोबाइल फोन से लीक हुई है। ये सारा मामला क्या आपके सामने रख देते हैं। लेकिन उससे पहले एक बड़ी खबर है, और ये बड़ी अफसोसनाक खबर है। खबर यह है कि पाकिस्तानियों को 75 सालों से ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया जाता है। हम सब का मजाक उड़ाया जाता है, हमारा तमस्सुर उड़ाया जाता है, ठट्ठे उड़ाए जाते हैं, हमारी कलेक्टिव ज़हनियत का हमारा मजाक बनाया जाता है। हमें इस मुल्क के अंदर असल में इंसान समझा नहीं जाता। कीड़े मकोड़े, एक आप ये कह सकते हैं कि एक जाहिल किस्म की मखलूक इस मुल्क के अंदर हमें तस्वर किया जाता है। और इसी तरह की एक डेवलपमेंट सुप्रीम कोर्ट से आई है जिसने मायूस किया है। डेवलपमेंट यह है कि पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट के फाजिल जज, बल्कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, इंसाफ की कुर्सी के ऊपर बैठा हुआ काजी, इंसाफ का तराजू जिनके हाथों में है, उन्होंने एक दफा फिर इस अवाम को मीठी गोली दी है। मीठी गोली यह है कि काजी फाइज साहब ने फैसला किया है कि उन्हें जो दो गाड़ियां दी गई थी, एक मर्सिडीज बेंज जिसकी कीमत कोई बताया जा रहा है 61 मिलियन है, और एक पंजाब हुकूमत की जानिब से बुलेट प्रूफ लैंड क्रूजर, उन्होंने कहा जी मेरी दोनों गाड़ियां नीलाम कर दें। नीलाम कर दें और जो पैसे आएंगे वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट में लगा दें, ताकि पब्लिक ट्रांसपोर्ट में मैं और आप लोग, यानी पब्लिक में आते हैं तो मैं और आप लोग आसानी से बैठकर सफर करें, इधर भी जा सकें, पिंडी जाएं, लाहौर जाएं, ताकि जो काजी साहब की गाड़ियां नीलाम हुई हैं उनसे मुझे और आपको सफर में आसानी हो। यानी कितना बड़ा मजाक है। इस मुल्क के अंदर इंसाफ नीलाम हो रहा है, इस मुल्क के अंदर इंसानी हुकूक की पामालियां हैं, इस मुल्क के अंदर तबाही मची हुई है, इस मुल्क के अंदर लोग उठाए जाते हैं, मारकर उन्हें तबाही फेर कर उन्हें वापस भेजा जाता है। लोगों के चेहरों के ऊपर से जिंदगियां गायब हो गई हैं। चेहरों उनके जो जो रोशनी होती है, चमक होती है, जो जिंदगी की रमक होती है, वो सारी चीजें गायब हो गई हैं। लेकिन काजी फाइसा साहब कह रहे हैं कि जो इंसाफ नीलाम हो रहा है वो तो होता रहे, इंसाफ अगर नाली में बह जाता बहता रहे, लेकिन जो गाड़ियां हैं मैं उन्हें नीलाम करके ना पब्लिक को पैसे दे देता। मेरे ख्याल में ना पाकिस्तानी सारी अवाम को, हम सबको काजी फाइज ईसा साहब को खत लिखना चाहिए, और खत लिखकर कहना चाहिए कि सर हम तस्लीम कर चुके हैं, आप बहुत सादा तबीयत के इंसान हैं, मान लिया कि सर आप बहुत सादा सी शख्सियत हैं, बराए मेहरबानी सर गाड़ियां ना नीलाम करें, एक और गाड़ी ले ले, हमारे टैक्स पेयर से, हमारे खून पसीने के पैसे एक और गाड़ी ले ले, लेकिन इंसाफ करें। इस मुल्क के अंदर जो अदालतों में लाखों केसेस पेंडिंग है उनके हवाले से को हल निकालें। इस मुल्क के अंदर जो लोग उठाए जाते हैं, मारे जाते हैं, डर है, खौफ है, दहशत है, बदमाशी है, सर उसे कम कर दें। बाकी छोड़ें, आपका काम ये है, जो काम है आपका सर वो करें। बराए मेहरबानी इस मुल्क के अंदर 90 दिनों में इंतखाबात करवाएं, जो कम से कम 90 दिनों तो वो तो बढ़ गई, लेकिन जो आगे 8 फरवरी की बातचीत हो रही है सर उसके ऊपर इंतखाबात करवा दें। बराए मेहरबानी गाड़ियां शड़ियां नीलाम करना छोड़ दें, हम सफर करना, हम टांगे के ऊपर सफर कर लेंगे, लेकिन काजी फाइज साहब करें कि नहीं, गाड़ियां नीलाम होंगी। इससे पहले आपने देखा होगा कि कई दफा ऐसा हुआ कि काजी फाइज ईसा साहब सुप्रीम कोर्ट में अपनी गाड़ी पीछे खड़ी करके, हालांकि सुप्रीम कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जजेस के लिए अलग से रूट लगता है, अलग से गेट है, अलग से दरवाजे, अलग से पार्किंग है, लेकिन काजी फाइज साहब ने बेहतर समझा कि गाड़ी थोड़ी सी दूर पार्क करके पैदल चलते हुए सुप्रीम कोर्ट के अंदर जाए। फिर वहां पर साफी खड़े होते हैं वीडियो बनाकर, वाह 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 वाह, काजी फाइज साहब पैदल चल कर आए। सर वो 1 लीटर और पेट्रोल लगना है मैं दे दूंगा, लेकिन आप जाएं, आप फैसले करें, आप पतलोने के लिए करें अपने फैसलों से, लेकिन आप फैसलों की तरफ काजी साहब नहीं जाते, बल्कि पुराने सारे वाकयात खोल देते हैं। लेकिन यानी शेख रशीद अहमद साहब की एक मिसाल लें, शेख रशीद अहमद गायब हुआ, उसका 22, 23, 35 किलो वजन कम हुआ, वो सुप्रीम कोर्ट के सामने खड़ा है, काजी फाइज साहब कहते नहीं आप खामोश रहें जी, आप बात करें, आप बात करें। लेकिन उनसे ये नहीं पूछा कि आप कहां पर थे, आपको किसने उठाया था, किसकी कस्टडी में थे, चिल्ला किधर काटा है, जुल्म किधर हुआ, ज्यादती किधर हुई। लेकिन काजी साहब ने गाड़ियां आपने नीलाम कर दी हैं। काजी फाइज साहब को याद होगा जब वो क्रिश्चियंस के साथ ज्यादती हुई थी, वहां पर भी चले गए थे। तो बहुत सारी ऐसी चीजें काजी फाइज साहब कर रहे हैं जिन जो हेडलाइन में तो ठीक आ रही है, कहते साहब ना लिखे सरकारी अफसर के साथ, सर मैं 2 दफा आगे भी साहब लगा लूंगा, पीछे भी साहब लगा लूंगा। सुप्रीम कोर्ट के साथ आला अदलिया ना लिखे, सर आला अदलिया लिखवा लें हमसे, लेकिन इंसाफ कर लें। बराए मेहरबानी जो अदालतों जो डिटेरियोरेट कर रहा है पाकिस्तान का जो लॉ है, रूल ऑफ लॉ है, पाकिस्तान का जो मॉरल वैल्यूज यहां पर डिटेरियोरेट कर रही है, सर उनके ऊपर कोई ना कोई फैसला दे दें। एक पॉलिटिकल पार्टी खत्म की जा रही है, डेमोक्रेसी के ऊपर एक अटैक है, बराए मेहरबानी इस बारे में देखें। लेकिन काजी फाइज साहब ने बेहतर समझा कि गाड़ियों को नीलाम किया जाए, और गाड़ियों को नीलाम करके पैसे मेरी और आपकी पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए लगाए जाए। एक और खबर है, और खबर यह है कि पेट्रोल की प्राइसेस में कोई कमी नहीं हुई, यानी दुनिया भर में पेट्रोल की कीमतें बिल्कुल मट्टी, तेल की कीमतें मट्टी के साथ मिली हुई हैं, बिल्कुल नीचे आई हुई हैं। पाकिस्तान में कोई आसानी नहीं होगी, बल्कि जब बढ़ाना हो तो 35 रुपए, 50 रुपए, 60 रुपए बढ़ा दिए जाते हैं, लेकिन पेट्रोल की प्राइसेस में कमी नहीं हुई। डीजल में कुछ कमी बाकायदा बहरहाल हुई है। अब आरिफ अहमद भट्टी साहब ने और कुछ लोगों ने ट्वीट किया है, और वो कहते हैं कि अडयाला जेल में इमरान खान की एक अहम शख्सियत से मुलाकात हो चुकी है, एक अहम शख्सियत से, और अहम शख्सियत ऑब्वियसली पावर कॉरिडोर्स है, कि पावर कॉरिडोर्स खान साहब से जाकर मिले, यानी सिस्टम की अहम तरीन शख्सियत इमरान खान साहब से जाकर मिली है और उन्होंने मुलाकात की है। जो ही आरिफ अहमद भट्टी साहब ने ये ट्वीट किया, उसके फौरन बाद एक ट्वीट्स की बरसात शुरू हो जाती है। कुछ आम तरीन लोग नीचे से बाहर आते हैं और आकर कहते हैं कोई मुलाकात नहीं हुई, कोई इमरान खान से डिस्कशन नहीं हुई, और मुस्तकबिल में भी नहीं होगी। बल्कि यह कहा गया कि रावी सुख चैन लिख रहा है,
راوی چین ہی چین لکھ رہا ہے اور آج تو ملاقات نہیں ہوئی لیکن آنے والے ٹائم میں بھی ملاقات نہیں ہوگی. لیکن بہرحال اسلام آباد میں خبریں ہیں کہ خان صاحب سے ملاقات ہوئی. اس کی بنیادی وجہ ہے کہ سسٹم کو ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے خان کے ساتھ ہی بیٹھنا پڑے گا. پاکستان کا پورا نظام جو پاکستان کا ڈھانچہ اس وقت سیاسی ڈھانچہ جو مورل کولیپس ہے, وہ جو اس کا شیرازہ منتشر ہوا ہے, جو تباہی اس کی پھیلی ہوئی ہے, اس کا واحد حال یہ ہے کہ خان کے ساتھ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ٹیبل پر بیٹھ کر ایک ٹیبل ٹاک کرنی پڑے گی, ڈسکشن کرنی پڑے گی, کیونکہ پاکستان کے اندر اس وقت موسٹ ریلیونٹ شخصیت صرف اور صرف عمران خان ہے. میں صرف یہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ عمران خان صاحب کے جو معالج ہیں, ڈاکٹر ہیں, جو خان سے جب وہ مل کر آیا ہے تو ان کا کیا کہنا ہے. عمران خان تقریباً 3 ماہ ہو چکے ہیں جیل کے اندر موجود ہیں, بلکہ 3 نہیں 4 ماہ ہونے والا, 4 ماہ سے زیادہ کا عرصہ ہو چکا ہے کہ خان صاحب جیل کے اندر موجود ہیں. لیکن وہ ایک 70-75 سال کا ایک شخص ہے جو جیل کے اندر موجود ہے, اور ان کے ڈاکٹر کیا کہہ رہے ہیں, ڈاکٹر صاحب کہہ رہے کہ خان صاحب کھانے سے مطمئن ہے, نیند عمران خان کی پوری ہے, 1 گھنٹہ عمران خان ایکسرسائز کرتا ہے, ہارٹ ریٹ ان کا بالکل فٹ ہے, گردے شردے پھیپڑے سب بالکل فٹ ہے, بلڈ سرکولیشن بھی بالکل ٹھیک ہے, دل دماغ ہر چیز خان کی اپنی جگہ کے اوپر ہے. لیکن جو گولیاں لگی تھی ان کی وجہ سے ان کا پاؤں تھوڑا سا سن ہو جاتا ہے, اس کے علاوہ خان بالکل فٹ ہے. یعنی ایک بندہ جسے گولیاں ماری گئی ہوں, جو جیل کے اندر ہو, جسے جیل کے اندر تقریباً 3-4 ماہ ہونے لگے ہوں, ایک شخص جسے یہ بتایا گیا ہو یا بار بار کہا جا رہا ہو کہ تمہیں سزائے موت ہو سکتی ہے, تمہارے اوپر یعنی عمر قید کی سزا ہو سکتی ہے, بھٹو ماڈل اپلائی کیا جا رہا ہے, تمہیں پھانسی ہو سکتی ہے, تمہاری پارٹی ختم ہوگی ہے, تمہیں انصاف نہیں ملے گا, عدالتیں انصاف نہیں دیں گی, اور 200 سے زیادہ مقدمات ہو. یعنی یہ سوچ کر ہی بندے کا ذہن گم جاتا ہے. لیکن اس سارے سٹریس کے باوجود بھی, اس ساری اعصابی جنگ کے باوجود بھی, کہ جہاں پر باہر سب کو پسینہ نکل رہا ہے, عمران خان کے مد مقابل کو پسینہ نکل رہا ہے, لیکن خان وہاں پر بتایا جا رہا ہے 1 گھنٹہ ایکسرسائز کر رہا ہے, ڈمبل شمل مار رہا ہے, وہ مسل شسل آپ نے بالکل ٹھیک ٹھاک اس کے یس ہیں, کھانا پینا بالکل ٹھیک ہے, نیند عمران خان پوری کر رہا ہے. یعنی ان حالات میں بھی خان صاحب کی نیند پوری. آپ صرف آپٹکس دیکھیں کہ جب نواز شریف صاحب جاتے تھے تو جو ہی اندر سے کوئی باہر آتا تھا, ان کا معالج یا کوئی بندہ, آج صبح 4 بجے ہارٹ اٹیک ہوا, دن 12 بجے ہارٹ اٹیک ہوا, 3 سے 4 دفعہ ان کے دماغ کو آکسیجن نہیں جا رہی, پھیپڑے بالکل فارغ ہو گئے, گردے فارغ ہو گئے جناب, ان کی جو آنتیں ہیں وہاں پر کوئی انفیکشن ہو گیا ہے, تباہی پھر گئی ہے, ادھر سے ڈاکٹرز کی ٹیم, ادھر سے ایمبولینس, ہوئی ہے. پاکستان کا میڈیا باقاعدہ سے پلاننگ کے ذریعے کیمپین چلانا شروع کر دیتا کہ میاں صاحب کو کچھ ہو گیا. پاکستان کی عدالتیں کہنا شروع ہو جاتی ہیں کہ اس کی زندگی کی گارنٹی دیں, یعنی زندگی کی گارنٹی ہمیں جیل کے اندر دیں. بٹ یہ جو حالات ہیں یہ بڑے مختلف ہیں, یہ حالات بڑے ڈیفرنٹ ہیں. یہ پہلی دفعہ ایک ایسے بندے سے ٹکر پڑی ہے کہ اس سے پہلے سسٹم نے ایسا بندہ دیکھا نہیں ہے, جو کوئی الگ ہی چیز ہے, جو کوئی الگ ہی لیول کا کمپیٹیٹر ہے, جس کے جو اعصاب ہیں, جو نروز کنٹرول ہے اس کا, جو مینٹل اسٹرانگنیس ہے, وہ کوئی الگ ہی لیول کی ہے. اسی وجہ سے اس میں کوئی اچھمبے کی بات نہیں ہوگی کہ اگر سسٹم عمران خان صاحب کے ساتھ بیٹھے, ملاقات کرے, بات چیت کرے, اور خفیہ ملاقاتوں کے ذریعے فائنلی اس طرف آئیں گے جہاں پر ملک کے اندر انتخابات ہو. اس سے پہلے میں نے ایک انٹرویو کیا تھا اپنے ادارے کے لیے, اور وہ تھا جنرل نعیم خالد لودھی صاحب کا, جس میں وہ باقاعدہ سے یہ کہتے ہیں کہ میں آفر کرتا ہوں اسٹیبلشمنٹ کو بھی اور خان کو بھی کہ جناب مجھے آپ بیچ میں ایک کردار رکھیں, میں دونوں کے پیغامات لے کر جاؤں گا, اور اسی طرح سے لے کر جاؤں گا جیسے مجھے کہا جائے گا, اور میں پیغامات اہم کوریڈورز تک بھی پہنچاؤں گا, میں خان صاحب تک بھی پہنچاؤں گا, اور ہم کوئی ایسا سولوشن نکالیں گے کہ جس سے یہ جو سینگ پھنسے ہوئے ہیں, یہ جو ملک پھنسا ہوا ہے, اڑا ہوا ہے, یہ یہاں سے آگے جاؤ اور چیزیں بہتر ہوں. تو اس میں کوئی اچھمبے کی بات نہیں ہے. لیکن بہرحال بہت سارے لوگوں کو اسی کے ساتھ میں مسئلہ ہو جاتا ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ جناب یہ ملاقاتیں نہیں ہونی چاہیے. اب جو خبر ہے بشرا بی بی کی آڈیو لیک کا, آڈیو اس کے اندر تھا کچھ بھی نہیں, یعنی وہ ظاہر ہے ایک ماحول تو کریٹ کرنا ہوتا ہے میڈیا کے ذریعے. تو اب جاوید چودھری صاحب یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ اصل میں بشرا بی بی کے نہیں بلکہ لطیف کھوسہ صاحب کے موبائل فون سے یہ آڈیو لیک ہوئی ہے, یا پھر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ تاثر یہ کہ لطیف کھوسہ صاحب نے خود لیک کی ہے. اب یہ لطیف کھوسہ صاحب کی طرف رخ کیوں کیا جا رہا ہے, یہ ان پر کیوں اٹیک کیا جا رہا ہے؟ بنیادی طور پر عمران خان اس چال کو بھانپ کیا کہ کسی بھی عام شخص کو وہ ٹکٹ دے گا یا عام لوگوں کو انگیج کرے گا تو عام لوگوں کا استعمال کیا جائے گا, انہیں مارا جائے گا, اٹھایا جائے گا, گرفتار کر لیا جائے گا, اور پاکستان کی عدالتیں ویسے بھی نہیں بولتی. لیکن پاکستان کے وکلا اگر سڑکوں کے اوپر رہیں گے, اگر بڑے بڑے وکلا موجود رہیں گے تحریک انصاف کے ساتھ, انڈرسٹینڈ کریں گے, تو انہیں کوئی ٹچ نہیں کر سکتا, ان کے آگے پیچھے چیڑی پر نہیں مار سکتی. لہٰذا لطیف کھوسہ صاحب آپ دیکھیں خان کے ساتھ تھے, اعجاز احسن صاحب ہیں, سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں, حامد خان صاحب ہیں, اس کے بعد اور بھی مزید لوئرز عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں, جو کہ پاکستان کے بہت تگڑی لوئر ایک فریٹرنیٹی ہے, لیگل مائنڈز ہیں, ان کے پیچھے ہزاروں کی تعداد میں وکلا کھڑے ہیں, وہ عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں. لہٰذا یہ ایک نیریٹو بنایا جا رہا ہے تاکہ لطیف کھوسہ صاحب کی ذات کی جو شخصیت ہے, جو ساکھ ہے, اسے متاثر کیا جائے. اور جاوید چودھری صاحب نے باقاعدہ سے اس کا آغاز کر دیا, یعنی ٹیکنیکلی ہر طرح سے ہر چیز کے ساتھ پاکستان میں کھیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے. بٹ یہاں پر وکلا کے اوپر بھی بہت سارے سوالات اٹھتے ہیں. شیر افضل مرمت صاحب جذباتی شخصیت ہے, بہت جذبات میں آ جاتے ہیں, غصے میں آ جاتے ہیں, اور بہت ساری ایسی باتیں کر جاتے ہیں 2 دنوں بعد کرنی ہوتی ہیں, وہ 2 دن پہلے کر جاتے ہیں, جس کے بعد بہت ساری کنفیوژن ضرور کریٹ ہوتی ہے پارٹی کے اندر. اب حامد خان صاحب ایک اہم ترین شخصیت ہے پی ٹی آئی کی, انہوں نے گزشتہ دن بھی جیو نیوز کے ایک پروگرام میں آ کر کہا کہ ہم نے خان صاحب سے شکایت کی ہے جناب شیر افضل مرمت صاحب کی, اور ہم نے انہیں کہا کہ اچانک سے کون سے لوگ ہیں جو اٹھ کر آگے اور ہیرو بن گئے. تو عمران خان کے وکلا کچھ ہیں جن کے اندر بہت ساری انکمفرٹ ہے, ایک دوسرے کو لے کر انکمفرٹ ان کی محسوس ہوتی ہے, ایک دوسرے کو دیکھ کر محسوس ہوتا ہے کہ یہ کھٹک رہے ہیں,
ایک دوسرے کو وہ کھٹک رہے ہیں. تو یہ چیزیں بڑی خوفناک ہیں, یہ چیزیں ٹھیک نہیں ہیں, یہ معاملات ٹھیک نہیں ہیں بنیادی طور پر, چونکہ عمران خان صاحب کے ساتھ وکلا ہی کھڑے, اور اگر وکلا کے درمیان اس وقت درار آ جاتی ہے تو چیزیں خان کے لیے اور زیادہ مشکل ہو جائیں گی. خیال رکھیے گا اپنا, اللہ حافظ.